बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्यारे बच्चों, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज का सबक हमारा है छठी जमात के लिए बारिस्तानी उर्दू से एक नज़म हमने ली है, एक नज़म हमें चुनी है और इस नज़म का नाम है जागो जगाओ। तो प्यारे बच्चों, इस नज़म को पढ़ने के बाद हमें एक नसीहत मिलती है, वो ये कि हमें काहिली को भगाना है और अपने पैरों पे खड़े हो जाना है, यानी अपने बल पे खड़ा हो जाना है। जो काहिली हम घर में बैठ के करते हैं, कभी हम कोई काम नहीं करते, कमाते नहीं या पढ़ते नहीं, तो एक काहिली से हमें आ जाती है। तो उस काहिली को भगाने के लिए ये नज़म एक मशहूर शायर शफ़ीउद्दीन नैयर ने लिखी है। तो नैयर साहब इस नज़म में हमें ये हिस्स दे रहा है, ये तासुर दे रहा है कि अपने बल पे खड़े होकर कुछ करना है, हमें आगे बढ़ना है। तो चलो बच्चों, हम इस नज़म को पढ़ते हैं और देखते हैं कि शफ़ीउद्दीन नैयर इस नज़म में क्या कह रहे हैं हमें। जागो जगाओ, एक तो खुद जागो, होशियार हो जाओ, जगाओ और दूसरों को भी होशियार कर दो, यानी एक आप भी तैयार हो जाओ और दूसरे को भी तैयार कर दो। जागो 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 प्यारे, जागे दुनिया वाले सारे, देखो सूरज चांद सितारे, करते हैं सब तुमको इशारे, तुम भी गफलत से बाज आओ, जागो जागो सबको जगाओ। तो प्यारे बच्चों, शफ़ीउद्दीन नैयर इस नज़म में हमें, इस शेर में हमें कह रहे हैं कि जागो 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 प्यारे, ऐ प्यारे बच्चों, ऐ प्यारे लोगों, आप जाग जाओ, होशियार हो जाओ। दुनिया वाले जाग रहे हैं और अगर आप चाँद और सूरज की तरफ देखोगे तो वो भी अपना काम कर रहे हैं, अपने टाइम पे काम कर रहे हैं, और आपको चाहिए कि आप भी अपने वक्त पे काम करते रहे। यानी सूरज का काम है सुबह निकलना और दोपहर को डूब जाना, ये इसका काम है। वो कभी अपने काम में कोताही नहीं करता है। इसी तरह चाँद जो है वो भी अपने टाइम पे निकलता है और अपने टाइम पे वो भी ग्रूब हो जाता है, डूब जाता है। तो ये उसका काम है और वो भी अपनी काम में कभी गफलत नहीं करता है। तो ये हमें यहाँ पे तासुर दे रहा है, हिस्स दे रहा है कि जिस तरह से ये हमें इशारे कर रहे हैं कि बैठना नहीं है, इसी तरह हमको भी करना चाहिए। तुम भी गफलत से बाज आओ, जागो जागो सबको जगाओ। देखो, अगर चांद सितारे अपना वक्त पे काम करते हैं, तो आप भी जो गफलत के नींद से सोए हुए हैं, आप जो गफलत कर रहे हो, कोताही कर रहे हो, तो आप भी जाग जाओ। तो आप भी इन चीज़ों से बाज आ जाओ और अपना काम करते जाओ। बेकारी का रोना कब तक, आंसू से मुंह धोना कब तक, तकिया और बिछोना कब तक, जागो जागो सोना कब तक। तो प्यारे बच्चों, यहाँ पे शफ़ीउद्दीन नैयर कहते हैं कि बेकारी का रोना कब तक आप बेकार रहोगे, रोते रहोगे, मैं बेकार हूँ, मैं बेकार हूँ, मैं कुछ नहीं कर सकता हूँ। आंसू से मुंह धोना कब तक आप आंसू बहाते रहोगे। तकिया और बिछोना कब तक आप घर में बैठकर तकिया और बिछोने पे लेटते रहोगे, सोते रहोगे। जागो जागो सोना कब तक, अरे जाग जाओ प्यारे बच्चों, प्यारे इंसानों, जाग जाओ, उठो उठो, अब उठ जाओ, जागो जागो सबको जगाओ। एक तो आप उठो और सबको भी जगाओ। कोशिश से कुछ करना सीखो, बल पर अपना उभरना सीखो, सिर्फ खुदा से डरना सीखो, हक के खातिर मरना सीखो। तो प्यारे बच्चों, यहाँ पे शफ़ीउद्दीन नैयर कहते हैं इस शेर में कि कोशिश से कुछ करना सीखो। आप कुछ कोशिश करो, मेहनत करो, उससे कुछ आप हासिल कर सकोगे, उससे आप कुछ सीख जाओगे। बल पर अपना बढ़ना सीखो, अपने ताकत पे कुछ करना सीखो। आप सिर्फ खुदा से डरना सीखो, और अगर डरते हो आप सिर्फ खुदा से ही डरो। हक के खातिर मरना सीखो और अपना हक हासिल करते रहो, अपने हक पे मरते रहो। काम कोई जग में कर जाओ, जागो जागो सबको जगाओ।
اور اگر آپ دنیا میں آئے ہو، اس جگ میں آئے، جگ کہتے ہیں دنیا کو، تو اس جگ میں کچھ اچھا کام کرتے جاؤ، اچھے کام کرتے جاؤ، اور سب کچھ ایک خود جاگو، ایک خود ہوشیار ہو جاؤ، اور دوسرے کو بھی بتاتے رہو، دوسرے کو بھی ہوشیار کرتے جاؤ۔ الفت کی بارش برساؤ، نفرت کی یہ آگ بجھاؤ، مل کر گیت پریم کے گاؤ، گھر گھر یہ پیغام سناؤ۔ ایک تو الفت کہتے ہیں محبت کی بارش برساؤ۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ صرف ایک دوسرے سے محبت کرتے رہو، محبت کا سبق دیتے رہو، پیار و محبت کا سبق دیتے رہو۔ نفرت کی یہ آگ بچاؤ، آپس میں جو نفرتیں ہیں ان کو ختم کرو۔ یہ آگ جو لگی ہوئی ہے آپس میں، چاہے گھر میں ہو، چاہے ہمسائے میں ہو، چاہے اپنے بھائی بہن میں ہو، چاہے دوستوں میں سے جو نفرتیں ہیں، اس نفرت کو ختم کرو۔ یہ آگ جو ہے اس کو ختم کرو، اس کو تبدیل کرو الفت میں۔ مل کر یہ گیت پریم کے گاؤ، اور سب مل کر یہ پریم محبت کا گیت گاؤ، یعنی محبت کی باتیں بتاؤ، گھر گھر یہ پیغام سناؤ، اور سب گھر گھر جا کر ہر ایک سے کہہ کر کے الفت محبت جو ہے، اسی سے انسان آگے بڑھ جاتا ہے، اسی سے انسان ٹھیک طرح اس جگ میں رہ سکتا ہے۔ آپس کے جھگڑے کو مٹاؤ، جاگو سب کو جگاؤ۔ آپس میں جو جھگڑے کر رہے ہو آپ، آپس میں جو نفرتیں کر رہے ہو آپ، ان نفرتوں، ان جھگڑوں کو مٹاؤ، ختم کرو، اور خود بھی جاگو اور سب کو بھی جگاؤ۔ سب ہمت ہاروں کو اٹھاؤ، سب ہمت ہاروں کو اٹھاؤ، قسمت کے ماروں کو اٹھاؤ، قوم کے بیکاروں کو اٹھاؤ، بے بس بیچاروں کو اٹھاؤ، نیئر کا یہ نغمہ گاؤ، جاگو سب کو جگاؤ۔ پیارے بچوں، اس نظم میں، اس آخری بند میں شفیع الدین نیئر کہہ رہے ہیں، مخاطب ہو رہے ہیں ہم سے، کہ سب ہمت ہاروں کے، جنہوں نے ہمت ہاری ہے، جو لوگ یہ ہمت ہار چکے ہیں کہ ہم کچھ نہیں کر سکتے ہیں، ان کو اٹھاؤ، ان کو شاباشی دو، ان کو یہ تاثر دو کہ آپ کچھ کر سکتے ہو، ان کو ہمت دے دو۔ قسمت کے ماروں کو اٹھاؤ، جو لوگ بد نصیب لوگ ہیں، بدقسمت لوگ ہیں، ان کو بھی بتاؤ، ان کو بھی یہ گیت سناؤ، ان کو بھی یہ الفت کی باتیں بتاؤ، اور ان کو بھی حص دے دو، ان کو بھی اپنی جگہ سے تیار کرو کہ نہیں، آپ کچھ کر سکتے ہو۔ قوم کے بیکاروں کو اٹھاؤ، اور جو اس قوم میں جو لوگ ہیں، جو بیکار بیٹھے ہیں، جو کاہل بن چکے ہیں، ان کو اٹھاؤ، ان کو اچھی تعلیم دے کر ان کو یہ بتا دو کہ کاہلی اور جو ہم کر رہے ہیں، جو بیٹھ کے ہم کھاتے ہیں، یا گھر میں بیٹھ کے کھاتے ہیں، یا بیکار جو ہم بیٹھتے ہیں، تو ان کو بتاؤ کہ اٹھو، آپ کا ٹائم آ گیا، آپ کچھ کر سکتے ہو، اپنے بل پہ کھڑے ہو کر کچھ کر سکتے ہو۔ آپ بے بس بیچاروں کو اٹھاؤ، اور بے بس جو ہے بیچارے جو لوگ ہیں، ان کی مدد کرو، ان کو اچھی طرح سے پیش آ جاؤ، ان کو اٹھاؤ، ان کو شاباشی دے دو، ان کو تیار کر دو، ان کو ہمت دے دو، حوصلہ دے دو۔ نیئر کا یہ نغمہ گاؤ، جاگو سب کو جگاؤ۔ اور آخری اس شعر میں کہتے ہیں شفیع الدین نیئر اپنی طرف یہ شعر جو کہہ رہے ہیں کہ نیئر کا یہ جو نغمہ ہے، یہ جو نظم ہے، یہی گاتے رہو، اور سب کو خود بھی جاگو اور سب کو جگاتے رہو۔ تو پیارے بچوں، یہ تھا آج کا ہمارا سبق۔ مجھے امید ہے کہ آپ کو یہ نظم سمجھ آ چکی ہوگی، پسند بھی آئی ہوگی۔ تو اس پسند آنے کے بعد آپ نے جو اس میں سیکھا، اس میں جو کچھ نصیحت کی باتیں ہیں، وہ بھی آپ یاد رکھو گے۔ تو سب سے بڑی بات اس میں یہ ہے کہ کاہلی اور کم ہمتی سے انسان بالکل بے بس ہو جاتا ہے، بیکار ہو جاتا ہے۔ تو ہمیں ان چیزوں کو بھگانا ہے، اور اپنے بل پہ تیار ہو جانا ہے، اور اس جگ میں کچھ کرنا ہے۔ تو دیجیے اجازت، اللہ حافظ۔